बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं दोस्तों स्पीक्स और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, बकर के इलाके से एक जाली पीर को गिरफ्तार किया जाता है जो कि ख़वातीन की इज़्ज़तों के साथ खेलता था। उनके साथ जो है वो जिस्मानी ताल्लुकात बनाता था और इस जिस्मानी ताल्लुकात में ख़ारिज होने वाले मादे से तवीज़ लिखता था और इसके बाद इन ख़वातीन को ज़ेर नाफ जो है वो तवीज़ पहनते उनको पहनने का कहता था और इनके साथ जो है वो नाजेबा किस्म की हरकत करते था। और सबसे जो ख़तरनाक बात है, बल्कि अफसोसनाक बात आप कह लें, कि ये बंदा जो है वो पिछले 30 सालों से उसी इलाके के अंदर इमाम मस्जिद के जो फ़राइज़ है वो भी सर अंजाम दे रहा था। ये वाक़या किस तरह से पेश आया और इसके साथ साथ किस तरह से पता चला इस शैतान के बारे में, इस खबीस इंसान के बारे में। जितनी भी मजम्मत की जाए, जितने भी आप इससे सख्त और सख्त अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको मेरे ख्याल में करने चाहिए, ताकि इस तरह के जो दरिंदे हैं वो सोसाइटी के अंदर जो है वो बेनकाब हो जाए। तमाम इस वाक़े की डिटेल आपके साथ शेयर करनी है इस वीडियो के अंदर, तो इस वीडियो को जो है वो एंड तक लाजमी देखिएगा। तो इस जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये बकर का इलाका है और एक शख्स वहाँ पे ये इतलात मिलती है कि वहाँ पे एक शख्स जो है वो पीरी मुरीदी का काम करता है, वहाँ पर जो है वो तवीज़ वगैरह देता है और वो उसी इलाके के अंदर पिछले 30 साल से इमाम मस्जिद भी है। इसके साथ साथ इसके ऊपर जो इल्ज़ामात थे वो ये था कि ये ख़वातीन के साथ छेड़खानी करता है, उनके साथ जो है वो नाजेबा हरकत करता है, उनके साथ जिस्मानी ताल्लुकात बनाता है, मलाप करता है और उसके बाद मर्द और ख़वातीन के जो खारिज होने वाले मादा है, जो लिक्विड है, उसको ये खबीस शख्स जो है वो एक ढक्कन के अंदर रखता और ढक्कन से यानी कि उस मादे से तवीज़ लेके के ये ख़वातीन को और देता था। आप इसकी जहनीत का अंदाज़ा लगाएं, ये किस तरह से ये बंदा जो है वो खबासत के तौर पे ये काम कर रहा था। बहरहाल इसके बारे में जो है वो एक ख़ातून की सामने आती है, वो मीडिया से रब्ता करती है और वो इसके ऊपर जो है इसके साथ भी इस बंदे ने जो है वो जिस्मानी ताल्लुकात बनाए थे और इसने इसकी जो है वो वीडियो रिकॉर्ड कर ली थी और साथ ही साथ एक ऑडियो भी रिकॉर्ड की जिसमें ये खुद कन्फेस कर रहा था कि उसने जो है अपने गंदे पानी से, गंदे मादे से जो है वो तवीज़ लिखती है, इसका काम हो जाएगा और उसको अपनी बेटियों की तरह कह रहा था कि तुम मेरी बेटियों की तरह हो, साथ ही साथ उसको जिनसी ज़्यादती का निशाना बना चुका था। अब उसने कहा कि क्या तुम अपनी बेटियों के साथ भी इस तरह की ताल्लुकात करते हो, इसी तरह से हरकत करते हो जो उसने उसके साथ किया, जिसके बाद जो है वो बंदा जो है वो खामोश रहा। तो बहरहाल इसके हवाले से कुछ मोहल्ले के जो लोग हैं, कुछ लोग इसके ऊपर बात कर रहे थे और कुछ लोग जो है वो इसके ऊपर बात नहीं कर रहे थे। कम अज़ कम जो है वो इसके ख़िलाफ़ जब कार्रवाई की गई, इसको गिरफ़्तार किया गया, तो 10 ख़वातीन के साथ इस बंदे ने खुद माना है कि ये तो वो है जो कि जिनकी वीडियोज़ और कुछ इस तरह की चीज़ें जो है वो सामने आ चुकी थी, बल्कि इससे कई ज़्यादा ख़वातीन जो है वो इसका निशाना बन चुकी थी, जो कि कह लें कि इज़्ज़त की वजह से वहाँ पर अपना एक कह लें कि रहने के लिए, ताकि उनकी इज़्ज़त ख़राब ना हो, इसलिए वो मीडिया के सामने नहीं आ रही थी, इसलिए किसी ने भी उसके ऊपर जो है वो इल्ज़ाम नहीं लगाया था। बहरहाल ये बंदा जो है वो, इसकी उम्र तकरीबन 60 साल है और इसका जो नाम है वो खुदा बख्श है। इस लानती शख्स को अपने नाम की भी इज्जत नहीं रखनी आई कि कम से कम अपने नाम का हया कर लेता और इस तरह के जो जो काम है वो ना करता। लेकिन आप ये सोचें कि एक 60 साल का बंदा वो 1-2 महीने के लिए या 1 साल से तो ये काम नहीं कर रहा होगा, बल्कि कई सालों से इसने ये सिलसिला जो है वो शुरू किया होता और न जाने कितनी ही खवातीन के साथ ये बंदा जो है वो बदबख्ती कर चुका था। इसके अलावा अब आपने यहाँ पे ये सवाल आता है कि इससे पहले जो है वो इस बंदे के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की गई। तो ये इलाका जो है वो इंतहाई बैकवर्ड इलाका है और यहाँ पर लोग भी जो है वो कम पढ़े लिखे हैं, इसलिए इसके खिलाफ जो है वो कार्रवाई नहीं हो सकी, उस तरह से शऊर नहीं था। दूसरा, ये बंदा जो है वो इमाम मस्जिद था और कोई भी शख्स अगर इसके बारे में कोई बात करता तो कोई भी उसके ऊपर एतबार ना करता और उसके ऊपर जो है ये कि इमाम मस्जिद के ऊपर इल्ज़ामात लगाने का क्या आपको कह लें कि आपको क्या फ़ीडबैक आ सकता है वो आप बड़े अच्छी तरह से जानते हैं कि इमाम मस्जिद के ऊपर जब आपको इल्ज़ाम लगता है तो लोग किस तरह से रिएक्ट करते हैं। बहरहाल एक और वजह, इस इलाके से तकरीबन जो थाना है पुलिस का वो तकरीबन जो है वो 35 से 40 किलोमीटर दूर है, तो कोई भी बंदा इतना तगोदो करके इसके ऊपर जो है FIR करवाने या कोई कह लें कि एप्लीकेशन देने से जो है वो घबराता था, ना ही इससे पहले कोई इसकी एप्लीकेशन हुई थी। बहरहाल जब मीडिया की टीम्स वहाँ पे पहुँची हैं और उन्होंने इस तमाम तर वाक़े को कवर किया है, तो उसको गिरफ़्तार करवाने के लिए जब पुलिस से रब्ता किया गया तो पुलिस ने ये कहकर कार्रवाई करने से इनकार कर दिया कि भाई इसका जो है वो मुद्दई मुकदमा जो है वो कौन बनेगा।
اب کیونکہ اس میں متاثرہ جو ہیں وہ خواتین ہیں، اور خواتین اس معاملے میں سامنے نہیں آتی ہیں اپنی عزت کی وجہ سے. جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ کہیں پہ بھی آپ رہتے ہیں اور اس کے اوپر اگر آپ کا اس طرح کا الزام لگ جائے تو وہاں پہ آپ کا جینا ہمارے ہی لوگ جو ہے وہ مشکل کر دیتے ہیں. تو اسی لیے اس مقدمے سے جو ہے وہ انہوں نے انکار کر دیا کہ بھئی جب تک مدعی مقدمہ نہیں ہوگا تو اس کے اوپر کوئی بھی کارروائی نہیں کی جا سکتی. بہرحال میڈیا نے جو ٹیمز وہاں پہ پہنچی تھی، بڑے اچھے ایک اینکر ہیں علی حمزہ، انہوں نے اس سٹوری کو کور کیا اور انہوں نے اپنے چینل کے اوپر بھی اس کی ڈیٹیل جو ہے وہ رکھی ہے، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے اور بھی بہت ساری ویڈیوز اس کے جب اس کو گرفتار کر لیا گیا اور ریاست کی مدعیت کے اندر اس کے اوپر مقدمہ کیا گیا تو اس کے موبائل فون سے بہت ساری اور بھی کہہ لیں کہ ویڈیوز ملی، بہت ساری ممنوعہ جو چیزیں تھیں وہ بھی اس کے ڈیرے سے جو ہے وہ برآمد کی گئی، جہاں پہ یہ کام کرتا تھا وہاں سے اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ اور بھی برآمد کر لی گئی. بہرحال پولیس کی مدعیت کے اندر، ریاست کی مدعیت کے اندر اس کے اوپر مقدمہ درج کر لیا گیا، اور جو ویڈیوز اس کی سامنے آئی ہے اس میں آپ اس کی بدبختی دیکھیں کہ یہ جب ایک خاتون کے ساتھ یہ ایک سارا سلسلہ کر رہا تھا، اس کے ساتھ ظلم ڈھا رہا تھا جسمانی طور پہ، تو اس وقت اس نے امامہ جو ہے وہ پہن رکھا تھا، اور اسی حلیے کے اندر جو کہ ہمارے معاشرے کے اندر ایک امام مسجد کا ہوتا ہے، یہ اسی حلیے کے اندر ہی وہ جو ہے وہ بدبختی کر رہا تھا، وہ فیل کر رہا تھا، اور اس کو ایک ذرہ برابر بھی اس وقت جو ہے وہ شرم نہیں آ رہی تھی کہ یہ کیا کام کر رہا ہے. اور اسی طرح سے جب وہ کر رہا تھا اور جب وہ مطلب کہ اس سے مادہ خارج ہوتا ہے مرد سے عورت سے، تو اس کو ایک ڈھکن میں رکھتا ہے، اور ڈھکن میں رکھنے کے بعد یہ اس سے جو ہے وہ تویز لکھ کے دیتا ہے. اب جو یہ تویز کا اس کا طریقہ واردات ہوتا ہے وہ یہ دیکھیں کہ اس نے یہ رکھا ہوا ہے کہ بھئی یہ جو ہے وہ آپ نے زیر ناف جو تویز ہے وہاں پہ باندھ رہے ہیں. اب ایک خاتون جو ہے وہ کس سے کہے گی کہ یہ تویز جو ہے اس کے زیر ناف جو ہے وہ کوئی باندھ دے، یا وہ خود باندھ سکے یا کس طرح. تو یہ وہیں پہ اس کو آفر کرتا تھا کہ چلیں یہ میں ہی آپ کو وہ جو ہے وہ باندھ دیتا، اور اسی دوران ہی یہ تمام تر غلط کاریاں جو ہے وہ کی جاتی تھی. اور جس سے ایک خاتون کے ساتھ ایک دفعہ کر لیتا تھا تو بار بار اس کے ساتھ یہ سلسلہ جو ہے وہ دہراتا رہتا تھا، اور اس کے ساتھ یہ جو ہے وہ کہہ لیں کہ گنونا کام کرتا رہتا تھا. بہرحال جب لوگوں نے اس بارے میں چیزیں کھل کے سامنے آئی تو لوگ یقین کرنے کو تیار نہیں تھے کہ ایک شخص جو ہے وہ کس قدر شیطان صفت ہو سکتا ہے، کس قدر درندہ ہو سکتا ہے، اور کس روپ کے اندر رہتے ہوئے وہ اس نے ان کی خواتین کے ساتھ یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ کی تھی. تو لوگ اس کے اوپر بھی اعتبار کرنے کو تیار نہیں تھے. نہ صرف لوگ اعتبار نہیں کر رہے تھے بلکہ اس کی اپنی سگی اولاد جو ہے وہ بھی اس فعل سے نہیں جانتی تھی، کہ انہوں نے بھی اس سے کہا کہ ہمیں اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہمیں نہیں پتہ کہ یہ کب سے سلسلہ جاری ہے، یہ کب سے کر رہا ہے، نہیں کر رہا. اس کی اپنی سگی اولاد نے بھی اس سے جو ہے وہ ماننے سے انکار کر دیا ہے. تو یہ تھا ایک واقعہ انتہائی افسوسناک جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا. یہاں پہ خواتین کے لیے بھی ایک پیغام ہے کہ اس طرح سے پیری مریدی کے چکر میں اپنی عزتیں جو ہے جو نہ لٹایا کریں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ پیری مریدی کے جو کے طریقہ کار کیا ہے، کس طریقے سے وہ چیزیں کی جاتی ہیں. کوئی بھی فرد اگر آپ کو اس طریقے سے ٹرین کر رہا ہے، اس طریقے سے بتا رہا ہے اور اس غلاظت کے ساتھ وہ کام کر رہا ہے، تو یہ ایک بالکل کامن سی بات ہے کہ جس گندے طریقے سے گندے پانی کے ساتھ وہ تویز لکھ کے دے رہا ہے تو اس کو کیا خاک آپ کے اوپر جو ہے وہ فرق پڑنا ہے، جس کے آپ کی ذہنیت کے اندر یہ سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. تو آپ جو ہے اس طرح سے اپنی عزتیں جو ہیں وہ لٹاتی رہتی ہیں. تو خواتین بھی اس واقعے سے عبرت حاصل کریں اور اس طرح کے جو ڈھونگی اور اس طرح کے جعلی پیر ہیں ان سے دور رہیں، تاکہ کم از کم اپنی عزتیں جو ہیں وہ محفوظ رکھیں. اپنی رائے کا اظہار اس واقعے کے اوپر ضرور کیجیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.